रीमा, मीरा, रेशम, साहिबा, नूर हों, थिएटर और स्टेज ड्रामों में काम करने वाली नरगिस, साइमा या मदिहा शाह हों, या फिर मॉडलिंग इंडस्ट्री का मारूफ नाम ईमान अली, जुगन काजिम या हुमायमा मलिक हो, शोबिस के इन तमाम बड़े बड़े नामों में एक कदर मुश्तरक है और वो है इन सब का शिया मसलिक से ताल्लुक होना। और बात सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होती, बल्कि शोबिस इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाले कई मेल एक्टर्स और परफॉर्मर्स भी शिया मसलक ही से ताल्लुक रखते हैं। और ये तादाद सिर्फ इन चंद नामों तक महदूद नहीं है, बल्कि अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट 70 से 80% लोग इसी एक खास फिरके और मसलक से ताल्लुक रखते हैं जिसको हम शियाइज्म कहते हैं। यहाँ जहनों में एक सवाल उठता है कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि शोबिस के ये बड़े बड़े नाम खुद को शिया डिक्लेयर करते हैं, चाहे वो मर्द हों या औरत हों। इसी सवाल का जवाब आपको पीपल लाइव चैनल की आज की वीडियो में मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करने की और बेल आइकन को प्रेस करने की जरूरत है, ताकि आपको फ्यूचर में अपलोड होने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो बाकायदगी से मिलती रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस बात का जायजा लेंगे कि आखिर शिया मसलक कैसे वजूद में आया और पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की कौन सी मारूफ शख्सियात इस मसलक से ताल्लुक रखती हैं, और आखिर क्या वजह है कि हर दूसरी हीरोइन और हर दूसरी एक्ट्रेस अपने आप को शिया डिक्लेयर करती है। और परफॉर्मिंग आर्ट से ताल्लुक रखने वाले इन तमाम अफराद का शिया मसलक से ताल्लुक होना सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, बल्कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी कई ऐसे लोग हैं जो अपने आप को शिया मुसलमान डिक्लेयर करते हैं। शोबिस इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाली फीमेल परफॉर्मेंस जैसे रीमा, मीरा, रेशम, मदिहा शाह, नरगिस, साइमा खान और दीगर कई नाम, हम ये प्रैक्टिस आम देखते हैं कि सारा साल इंडस्ट्री में ऑफ और ऑन कैमरा अपनी एक्टिविटीज जारी रखती हैं, लेकिन जो ही मुहर्रम शुरू होता है तो ये तमाम लोग काली चादरें ओढ़कर मुहर्रम के एहतराम में अपने अपने घरों में मजालिस का एहतमाम करते हैं। अगरचे इसमें मजायका तो कोई नहीं कि मुहर्रम आते ही अगर कोई अहले बैत से अपनी मोहब्बत के इजहार में और उनके दुख में अपनी तमाम तर सरगर्मियां मुअत्तल करके उनकी याद में ये पूरे 10 या इससे ज्यादा दिन गुजारे, मगर यहाँ एक सवाल जरूर जहनों में जन्म लेता है कि आखिर क्या वजह है कि शोबिस इंडस्ट्री में काम करने वाले लोगों की ज्यादातर अक्सरियत इस खास फिरके और मसलक से ताल्लुक रखती है। और खासकर स्टेज और थिएटर में काम करने वाली अदाकाराओं का साल जैसा तैसा गुजरा हो, वो जिस तरह की भी हरकतें स्टेज पर करती रही हों, मगर जो ही मुहर्रम आता है तो उनके घर में मजालिस का एहतमाम किया जाता है और फिर बाकायदा वहाँ पर अजादारी की जाती है। ख़वातीन हज़रात, जहाँ तक ताल्लुक है इस सवाल का कि आखिर ये लोग खुद को शिया डिक्लेयर क्यों करते हैं, तो इसके दो जवाब हैं। पहला जवाब तो ये है कि इस्लाम के दीगर जितने भी फिरके हैं या दीगर आयमा को फॉलो करने वाले और दीगर फिक्स से ताल्लुक रखने वाले लोग जो हैं वो इन परफॉर्मिंग आर्ट्स के मामले में काफ़ी रिजिड वाक़या हुए हैं, यानी वो इसको इस्लामी तालीमात के बिल्कुल बरक्स और मुनाफी करार देते हुए इन लोगों को बाकायदा सजाएं दिलवाने का भी ऐलान और एहतमाम करते रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब फिका जाफरिया से ताल्लुक रखने वाले लोगों के मुताबिक ये एक लेसर ईवल यानी छोटा गुनाह है, और शिया मसलिक क्योंकि दूसरे मसालिक के मुकाबले में थोड़ा लिबरेटेड वाक़या हुआ है, चुनाचे शोबिस इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाले और परफॉर्मिंग आर्ट से ताल्लुक रखने वाले लोग इसी मसलक में पनाह ढूंढते हैं। दोस्तों, दूसरा जवाब जरा पेचीदा किस्म का है। ये तो आप और हम सब जानते हैं कि शिया मसलक में निकाह मुता को बाकायदा जायज करार दिया गया है और ये प्रैक्टिस अभी तक जारी है। और ये भी हम जानते हैं कि हर शोबाए जिंदगी में काली भेड़ें मौजूद होती हैं जो सोसाइटी में मुख्तलिफ कवर्स लेकर अपना मकरू धंधा चलाती हैं। इसी तरह शोबिस इंडस्ट्री में अपने नामों के साथ फिल्म स्टार वगैरह के टाइटल लगाकर धंधा करने वाली पेशावर खवातीन जो हैं वो निकाह मुता की आड़ लेकर अपना ये मकरू कारोबार चलाती हैं, और यूं ये खवातीन खुद को शिया डिक्लेयर करके कानून के हाथों से महफूज रहने का एक करतब करती हैं। सामीन, जैसा कि पहले भी बयान किया जा चुका है कि शिया मसलक से ताल्लुक रखने वाले एक्टर्स और एक्ट्रेसेस ना सिर्फ पाकिस्तान में पाए जाते हैं, बल्कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी कई लोग ऐसे हैं जो खुद को शिया डिक्लेयर करते हैं। इनमें गालिबन सबसे बड़ा नाम आमिर खान का है। आप सबके लिए शायद ये हैरत की बात हो कि सुपरस्टार आमिर खान का पूरा नाम आमिर हुसैन खान है, जो ताहिर हुसैन खान नामी एक प्रोड्यूसर के घर पैदा हुए थे और ये बाकायदा तौर पर शिया मसलक से ताल्लुक रखते हैं। इसका इजहार या अगर यूं कहा जाए कि इसका इशारा उन्होंने अपनी गुज़िश्ता मूवी पीके में भी दिया था, जहां वो कुछ मनाजिर में बाकायदा तौर पर मातम करते हुए और या हुसैन पुकारते हुए भी नजर आए थे। ये मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख भी रहे होंगे। इसी तरह मशहूर फिल्म विकन महेश भट्ट भी खुद को शिया डिक्लेयर करते हैं, क्योंकि उनके मुताबिक उनके वालिद तो हिंदू थे मगर उनकी वालिदा जो हैं वो शिया मुसलमान थी। और आपने अक्सर देखा होगा कि हिंदुस्तान में महेश भट्ट अक्सर मुसलमानों के हकूक के लिए गाहे गाहे आवाज भी बुलंद करते रहते हैं। तो दोस्तों, ये तो थे इन चंद सवालात के जवाबात कि आखिर पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री में ज्यादातर अदाकाराएं खुद को शिया डिक्लेयर क्यों करती हैं
اور کون کون اداکارہ ایسی ہے جس کے گھر میں باقاعدہ مجلس کا اہتمام کیا جاتا ہے اور باقاعدہ عزاداری بھی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے آپ کو یہ بتایا کہ بالی ووڈ میں بھی کون سے بڑے نام ہیں جو شیعہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، اور بظاہر تو ان کا لائف سٹائل یا ان کا رکھ رکھاؤ مذہب سے بہت دور ہے، مگر پھر بھی وہ اپنے آپ کو مسلمان اور فقہ جعفریہ سے منسلک رکھنے کا اعلان کرتے ہیں۔ اب جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے شروعات میں آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو شیعہ مسلک بتائیں گے کہ اس کی شروعات کیسے ہوئی، ان کو شیعہ کیوں کہا جاتا ہے، ان تمام سوالوں کے جوابات کا اب وقت ہے۔ خواتین و حضرات، اہل تشیع اہل سنت کے بعد مسلمانوں کا دوسرا سب سے بڑا فرقہ ہے۔ اہل تشیع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد فقط حضرت علی کی امامت کے قائل ہیں اور صرف انہیں رسول اللہ کا جانشین مانتے ہیں۔ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت ذو العشیرہ اور خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر حضرت علی کو اپنا جانشین مقرر کر دیا تھا۔ دعوت ذو العشیرہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو میری مدد کرے گا وہ میرا وزیر، میرا وصی اور خلیفہ ہوگا۔ تینوں دفعہ حضرت امام علی علیہ السلام کھڑے ہوئے اور کہا کہ اگرچہ میں چھوٹا ہوں اور میری ٹانگیں کمزور ہیں مگر میں آپ کی مدد کروں گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ اے علی، تم دنیا اور آخرت میں میرے وزیر اور وصی ہو۔ عربی زبان میں شیعہ کا لفظ دو معنی رکھتا ہے۔ پہلا کسی بات پر متفق ہونا اور دوسرا معنی ہے کسی شخص کا ساتھ دینا یا اس کی پیروی کرنا۔ قرآن کریم میں کئی جگہوں پر یہ لفظ اسی طرح سے آیا ہے، جیسے سورہ قصص کی آیت نمبر 15 میں حضرت موسیٰ کے پیروکاروں کو شیعہ موسیٰ کہا گیا ہے، اور دو اور جگہوں پر ابراہیم کو شیعہ نوح کہا گیا۔ اسلام کی تاریخ میں بھی شیعہ کا لفظ کسی شخص کے پیروکاروں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ کے اختلافات کے زمانے میں ان کے حامیوں کو بالترتیب شیعان علی اور شیعان معاویہ کہا جاتا تھا۔ اگر صرف لفظ شیعہ استعمال کیا جائے تو عام طور پر اس سے مراد شیعان علی بن ابو طالب ہی ہوتی ہے، وہ گروہ جو اس اختلاف میں حضرت علی بن ابو طالب کا حامی تھا اور جو ان کی امامت کا عقیدہ رکھتا ہے۔ شیعان علی کا عقیدہ یہ ہے کہ اس وقت صحابہ میں بھی 4 لوگوں کو حضرت علی کا شیعہ کہا جاتا تھا۔ ان میں حضرت سلمان فارسی، حضرت ابوذر غفاری، حضرت مقداد بن اسود اور حضرت عمار بن یاسر شامل تھے۔ خواتین و حضرات، جس طرح اسلام میں کئی مسالک ہیں اور پھر ان مسالک میں کئی گروہ ہیں، اسی طرح اہل تشیع میں بھی کئی ذیلی فرقے موجود ہیں۔ اثنا عشری یعنی 12 اماموں کو ماننے والا اہل تشیع کا سب سے بڑا گروہ مانا جاتا ہے۔ تقریباً 80% شیعہ اثنا عشری اہل تشیع ہیں۔ ایران، پاکستان، آذربائیجان، عراق، بحرین میں ان کی اکثریت ہے۔ پاکستان میں بھی اہل سنت کے بعد اثنا عشریہ اہل تشیع کا تناسب سب سے زیادہ ہے۔ اثنا عشریہ کی اصطلاح 12 آئمہ کی طرف اشارہ کرتی ہے، شیعہ عقائد کے مطابق جن کا سلسلہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد اور داماد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شروع ہوتا ہے۔ یہ خلافت پر یقین نہیں رکھتے اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان کے جانشین امام علی علیہ السلام ہیں، اور کل 12 امام ہیں جن کا تذکرہ احادیث میں آتا ہے۔ کم و بیش تمام مسلمان ان آئمہ کو اللہ کے نیک بندے ضرور مانتے ہیں، تاہم اثنا عشریہ اہل تشیع ان آئمہ پر اعتقاد کے معاملے میں خصوصی شہرت رکھتے ہیں۔ ان 12 آئمہ کے نام یہ ہیں: حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین، حضرت امام زین العابدین، حضرت امام محمد باقر، حضرت امام جعفر صادق، حضرت امام موسیٰ کاظم، حضرت امام علی رضا، حضرت امام محمد تقی، حضرت امام علی نقی، حضرت امام حسن عسکری اور حضرت امام مہدی۔ چھٹے امام جعفر صادق کی وفات پر اہل تشیع کے گروہ ہو گئے، جس گروہ نے ان کے بیٹے اسماعیل کو، جو کہ والد کی حیات میں ہی وفات پا گئے تھے، اگلا امام مانا۔ وہ لوگ اسماعیلی کہلائے، جبکہ اس گروہ کے عقیدے کے مطابق اسماعیل بن جعفر ان کے آخری امام ہیں۔ جس گروہ نے حضرت موسیٰ کاظم کو اگلا امام مانا وہ اثنا عشری کہلاتے ہیں، کیونکہ یہ 12 اماموں کو مانتے ہیں۔ مگر دوستو، اپنی اپنی رائے کا اظہار اور اس میں اختلاف تو کسی کا بھی حق ہے۔ زیادہ اہم اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھیں اور کسی بھی قسم کے تفرقے میں مت پڑیں، کیونکہ یہی اللہ کا حکم ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ ہماری ان متبرک اور مقدس دنوں میں یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ اور بالخصوص پاکستانیوں کو اتحاد اور یگانگت عطا فرمائے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کے مطابق ہر مسلمان
ایمان کا پردہ رکھے اور امن عطا فرمائے۔ اپنی اس ویڈیو کا اختتام ہم اسی دعا پر کریں گے۔ آپ سب کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور بولیے گا۔ جاتے جاتے آپ کو ایک یاد دہانی ہم نے کروانی ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک ہمارے سبسکرائبر نہیں بنے تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس ضرور کیجئے تاکہ آپ کو اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو ملتی رہے۔ کسی نئے ٹاپک، نئی انفارمیشن سے آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔